बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 9वीं जमात के लिए जोग्राफिया के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है सियाहत। सबक के अहम निकात कुछ इस तरह हैं। सियाहत का मफ़हूम, सियाहत की किस्में, सियाहत और रोज़गार के मौक़े, सियाहत का फ़रोग़ और आखिर में भारत में सियाहत के फ़रोग़ की अहमियत। पिछले सेशंस में हम सियाहत का मफ़हूम, सियाहत की किस्में, सियाहत और रोज़गार के मौक़े और सियाहत के फ़रोग़ का मुताला कर चुके हैं। इस सेशन में हम भारत में सियाहत के फ़रोग़ की अहमियत को समझने की कोशिश करेंगे। भारत में सियाहत के फ़रोग़ की अहमियत को समझने से पहले सियाहत से मुताल्लिक़ अपनी साबिक़ा मालूमात को ताज़ा कर लेते हैं। सियाहत किसे कहते हैं? किसी ख़ास मकसद के तहत किसी दूर दराज के मकाम की सैर के लिए इख्तियार किए गए सफ़र को सियाहत कहते हैं। हम अपनी रिहाइश गाह को छोड़कर मुख्तलिफ मकामात की सैर करने, खुशियाँ हासिल करने, लुत्फ़ उठाने, तफरीह करने, तिजारत करने, क़याम करने वग़ैरह मक़ासिद से सफ़र करते हैं। इस किस्म के सफ़र को सियाहत कहते हैं। सियाहत को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? टूरिज्म। सियाहत की दो अक़साम हमने देखी। सियासी सरहदों के मुताबिक सियाहत की दो अक़साम होती हैं, मुल्की सियाहत और गैर मुल्की सियाहत। सियाहत के मकसद और सियाहती मकामात की खुसूसियात की बुनियाद पर सियाहत की मुख्तलिफ किस्में होती हैं। सियाहत के मकसद और सियाहती मकामात की खुसूसियात की बुनियाद पर सियाहत की मुख्तलिफ अक़साम कुछ इस तरह हैं। मजहबी सियाहत, तारीख़ी सियाहत, जोग्राफियाई सियाहत, ज़रई सियाहत। इनके अलावा खेल, तिब्बी व मौलजाती, फ़िल्मी और साइंसी सियाहत भी सियाहत की अक़साम हैं।
آج کے سیشن میں ہم بھارت میں سیاحت کے فروغ کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ بھارت قدرتی اور سماجی اعتبار سے تنوع اور رنگا رنگی سے بھرپور ملک ہے۔ یہاں سیاحت کے پیشے کے کافی روشن امکانات ہیں۔ بھارتی خطے میں قدرتی حسن، پرکشش مناظر، ہمالیہ جیسے بلند پہاڑ اور دلکش ساحلی علاقے سیاحوں کو اپنی جانب راغب کرتے ہیں۔ یہاں کی تاریخی عمارات، اس کے علاوہ بھارتی ثقافت کا تنوع، تہوار، تقریبات، رسوم، لباس، بھارتی مصالحوں سے بنے لذیذ پکوان اور بھارتیوں کی میزبانی کی وجہ سے بھارت میں سیاحت کے شعبے میں مواقع کی افراط ہے۔ تو ہم نے دیکھا بھارت قدرتی اور سماجی اعتبار سے تنوع اور رنگا رنگی سے بھرپور ملک ہے۔ یہاں سیاحت کے پیشے کے کافی روشن امکانات ہیں۔ بھارت قدرتی خوبصورتی سے مالا مال ہے۔ بھارتی خطے میں قدرتی حسن، پرکشش مناظر، ہمالیہ جیسے بلند پہاڑ اور دلکش ساحلی علاقے سیاحوں کو اپنی جانب راغب کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھارتی ثقافت کا تنوع، تہوار، لباس، تقریبات، رسوم، بھارتی مصالحوں سے بنے لذیذ پکوان اور بھارتیوں کی میزبانی کی وجہ سے بھارت میں سیاحت کے شعبے میں مواقع کی افراط ہے۔ سیاحت اور معاشی ترقی۔ سیاحت کے فروغ کے ذریعے ملک کی معیشت کو کس طرح فائدہ پہنچتا ہے، آئیے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سیاحت معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سیاحت کے فروغ کے ذریعے ملکی معیشت کو بڑا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ طعام خانوں، دکانوں، آمد و رفت کے وسائل، تفریحی مقامات جیسے عوامل معیشت کو براہ راست فائدہ پہنچاتے ہیں۔ اس کے علاوہ بنیادی سہولیات ترقی پاتی ہیں اور روزگار کے مواقع فراہم ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے معیشت کو براہ راست فائدہ ہوتا ہے۔ الغرض سیاحت معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اسی لیے سیاحت کو غیر مرئی تجارت کہا جاتا ہے۔ سیاحت کے فروغ کے ذریعے ملکی معیشت کو بڑا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ ملکی سیاحوں کی طرح کئی غیر ملکی سیاح بھی ملک کے مختلف مقامات کی سیر کرتے ہیں، جس سے ملک کی معیشت کو زر مبادلہ سے تقویت ملتی ہے۔ زر مبادلہ یعنی فارن ایکسچینج۔ پچھلے سیشن میں ہم نے دیکھا تھا غیر ملکی سیاحت کے لیے ہم جس ملک کی سیاحت کرنے والے ہیں
उस मुल्क की करेंसी हमारे पास होना चाहिए, जिसके लिए हमें अपने मुल्क की करेंसी उस मुल्क की करेंसी से तब्दील करना पड़ती है। आप जानते हैं हर मुल्क की अपनी करेंसी होती है। जैसे भारत की करेंसी है रुपया, अमेरिका में डॉलर, जापान में येन, सऊदी अरब में रियाल। इस करेंसी की मदद से मुल्क में खरीदो फरोख्त, तिजारत और दीगर माशी सरगर्मियां अंजाम दी जाती हैं। गैर मुल्की सयाह जब किसी मुल्क में सियाहत के लिए जाते हैं तो उस मुल्क की करेंसी उनके पास होना जरूरी है। उस मुल्क की करेंसी हासिल कैसे की जा सकती है? अपने मुल्क की करेंसी उस मुल्क की करेंसी से तब्दील की जाती है। अगर अमरीकी सयाह भारत आते हैं तो वो डॉलर्स को रुपयों से तब्दील करते हैं। इस तरह मुल्क में ज़रे मुबादला हासिल होता है। जितने ज़्यादा सयाह मुल्क में आएंगे उतना ज़्यादा ज़रे मुबादला हासिल होगा। इसीलिए कहते हैं कि गैर मुल्की सयाहों की आमद से मुल्क की मईशत को ज़रे मुबादला से तक़वियत मिलती है, यानी सियाहत के फ़रोग़ के ज़रिए मुल्की मईशत को बड़ा फ़ायदा हासिल होता है। दुनिया भर के सयाह आलमी विरसे के हामिल मकामात की सैर की ख्वाहिश अपने दिल में रखते हैं। आलमी विरसे के मकामात देखने के लिए हज़ारों गैर मुल्की हमारे मुल्क में आते हैं। सियाहत की वजह से बहुत सारे लोगों को रोज़गार के मौक़े पैदा होते हैं। गैर मुल्की सयाह के हवाई अड्डे पर कदम रखने से पहले ही वो सियाहत वाले मुल्क की आमदनी का जरिया बन जाता है। आप सोच रहे होंगे गैर मुल्की सयाह के हवाई अड्डे पर कदम रखने से पहले ही वो सियाहत वाले मुल्क की आमदनी का जरिया भला किस तरह बन जाता है? आइए समझने की कोशिश करते हैं। सयाह जो वीज़ा फीस अदा करता है उससे अपने मुल्क को महसूल हासिल होता है। सफ़र खर्च, होटल में क़याम व ताम, गाइड की मदद लेना, अखबारात, हवाला जाती वसाइल खरीदना, यादगार के तौर पर मकामी अशिया खरीदना वगैरह। सयाह अपने घर लौटने तक इन सब तरीक़ों से मुल्क की आमदनी का जरिया बना रहता है। सियाहत के फ़रोग़ के ज़रिए मुल्की मईशत को बड़ा फ़ायदा हासिल होता है। सियाहत की वजह से बहुत सारे लोगों को रोज़गार के मौक़े पैदा होते हैं। मसलन गैर मुल्की सयाह जब हमारे मुल्क में आते हैं तो किसी न किसी होटल में क़याम करते हैं। यहाँ के खानों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। लिहाजा गैर मुल्की सयाहों की आमद से मुल्क की होटल इंडस्ट्री को फ़रोग़ हासिल होता है। मुल्क में घूमने फिरने के लिए, मुख्तलिफ मकामात की सैर के लिए सयाह आमदोरफ्त के मुख्तलिफ ज़राए इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा इस शोबे में रोज़गार के मौक़े बढ़ जाते हैं।
किसी इलाके की सैर करते वक्त, ख़ास तौर पर तारीख़ी इमारत की सैर के वक्त गैर मुल्की सयाहों को गाइड्स की ज़रूरत पेश आती है और इस तरह मकामी लोगों को रोज़गार के मौक़े हासिल होते हैं। तो देखा आपने, सियाहत को फ़रोग़ देने के सबब होटल, आमदोरफ्त, टिकट, बुकिंग सेंटर, इश्तिहारात वगैरह शोबों में बहुत से मकामी लोगों को रोज़गार मिलता है। सियाहत के फ़रोग़ की वजह से मुल्क की तिजारत में भी इजाफ़ा होता है। सियाहती मराकज़ के अतराफ़ तिजारती मंडियों को फ़रोग़ मिलता है। सियाहती मराकज़ के अतराफ़ दस्तकारी और घरेलू सनतों को फ़रोग़ हासिल होता है। यहाँ तैयार करदा अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त में इजाफ़ा होता है। मसलन मकामी खाने, दस्तकारी की अशिया वग़ैरह सयाह बड़ी दिलचस्पी से ख़रीदते हैं, जिसकी वजह से मकामी रोज़गार में इजाफ़ा होता है। हमारे मुल्क में कई ऐसे इलाके हैं जहां मकामी लोग रोज़गार के लिए सयाहों की आमद पर इन्हिसार करते हैं। इन इलाकों में सयाहती मराकज़ के अतराफ़ तिजारती मंडियों को फ़रोग़ मिलता है। दस्तकारी और घरेलू सनतों को फ़रोग़ हासिल होता है। सयाह अपने साथ यादगार के तौर पर मुख्तलिफ मकामी चीज़ों को ले जाना पसंद करते हैं, लिहाजा वो इन मकामी दस्तकारों की बनाई हुई चीज़ों को ख़रीदते हैं, जिससे वहाँ दस्तकारों को रोज़गार हासिल होता है। तो देखा आपने, सियाहत की वजह से किस तरह बहुत सारे लोगों को रोज़गार के मौक़े पैदा होते हैं। दस्तकारी और घरेलू सनतों को फ़रोग़ हासिल होता है। दस्तकारी की अशिया सयाह बड़ी दिलचस्पी से ख़रीदते हैं, जिसकी वजह से मकामी रोज़गार में इजाफ़ा होता है। दस्तकारी के अलावा मकामी खाने भी सयाह बहुत पसंद करते हैं। जिस इलाके में सियाहत के लिए जाते हैं, वहाँ के मकामी खानों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। इससे भी मकामी लोगों के रोज़गार में इजाफ़ा होता है। इस तरह सियाहत के फ़रोग़ के ज़रिए मुल्की मईशत को बड़ा फ़ायदा हासिल होता है। इसके अलावा बुनियादी सहूलियात तरक्की पाती हैं और रोज़गार के मौक़े फराहम होते हैं, जिसकी वजह से मईशत को बराह रास्त फ़ायदा होता है। अलग़र्ज़ सियाहत माशी तरक्की में अहम किरदार अदा करती है। इसीलिए सियाहत को गैर मरई तिजारत कहा जाता है। सियाहत और माहौलियाती इर्तिक़ा। माहौलियात के इर्तिक़ा के लिए सियाहत मुफीद साबित होती है। सियाहती सनत की ज़रूरियात के तवस्सुत से कुदरती मकामात, जंगलाती तहफ़्फ़ुज़गाहें जिन्हें मामन कहा जाता है, और कौमी म्यूज़ियम के फ़रोग़ के लिए हुकूमत के ज़रिए सरमायाकारी की जाती है। मुल्की व गैर मुल्की सयाह सियाहती मकामात की सैर के लिए आते हैं। माहौलियाती सियाहत के तसव्वुर की वजह से माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के ज़रिए
سیاحتی مقامات کو فروغ دیا جاتا ہے۔ رہائش گاہیں، ریسٹوراں، آمد و رفت کے راستے جیسے عوامل بھی ماحولیات کے تحفظ کے اعتبار سے بنائے جاتے ہیں۔ اس ارتقاء میں بجلی اور پانی کا استعمال احتیاط سے کیا جاتا ہے۔ دوبارہ استعمال کا تصور بھی عمل میں لایا جاتا ہے۔ ماحول کی قدرتی حالت کو برقرار رکھتے ہوئے سیاحت کو فروغ دیا جاتا ہے۔ سیاحت اور صحت۔ بہت سے سیاح طبی خدمات سے استفادہ کرنے کے لیے بھارت آتے ہیں۔ یہاں سیاحتی مقامات کی سیر کے ساتھ ساتھ بھارتی آیوروید، یوگا کی تعلیم، پرانایام وغیرہ کے ذریعے جسمانی تندرستی اور سکون قلب کا حصول ان کا مقصد ہوتا ہے۔ چونکہ بھارت میں معالجہ اور جراحت نسبتاً کم خرچ میں ہوتی ہے، اس لیے دنیا کے بہت سے ممالک کے مریض علاج کے لیے یہاں آتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو درکار سہولتوں کے ذریعے بھی طبی سیاحت کو فروغ حاصل ہوتا ہے۔ مغربی لوگوں کی رائے میں بھارت میں طبی خدمات اور سہولیات معیاری ہیں، جس کی وجہ سے غیر ملکی لوگ بھارت آنے لگے۔ ہیلتھ اینڈ میڈیکل کے شعبے میں بھارت نے کافی ترقی کی ہے۔ مغربی لوگوں کی رائے میں بھارت میں طبی خدمات اور سہولیات معیاری ہیں، جس کی وجہ سے غیر ملکی لوگ بھارت آنے لگے ہیں۔ چونکہ بھارت میں معالجہ اور جراحت یعنی سرجری نسبتاً کم خرچ میں ہوتی ہے، اس لیے دنیا کے بہت سے ممالک کے مریض علاج کے لیے یہاں آتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو درکار سہولتوں کے ذریعے بھی طبی سیاحت کو فروغ حاصل ہوتا ہے۔ یوگا کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے، یوگا سیکھنے کے لیے غیر ملکی بھارت کا رخ کرنے لگے ہیں۔ بھارت میں سیاحتی مقامات کی سیر کے ساتھ ساتھ بھارتی آیوروید، یوگا کی تعلیم، پرانایام وغیرہ کے ذریعے جسمانی تندرستی اور سکون قلب کا حصول کئی سیاحوں کا مقصد ہوتا ہے۔ خاص طور پر آیورویدک معالجے کے لیے غیر ملکی سیاح بھارت آتے ہیں۔ سیاحت اور سماجی ارتقاء۔ سیاحت کے ذریعے کچھ مخصوص سماجی منصوبوں کا فروغ ہو سکتا ہے۔ اگر دیہی ثقافت، آدیواسی زندگی اور ثقافت جیسے عوامل کو سیاحت میں شامل کیا جائے تو سیاحت کو سماجی نہج یعنی کشادہ راستہ، طریقہ، سوشل ڈائمینشن۔ تو اگر دیہی ثقافت، آدیواسی زندگی اور ثقافت جیسے عوامل کو سیاحت میں شامل کیا جائے تو سیاحت کو سوشل ڈائمینشن حاصل ہوتی ہے اور نظر انداز عوامل کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ دیہی زندگی کی اپنی ایک الگ خوبصورتی ہے، یہ شہری زندگی سے مختلف ہوتی ہے۔ یہاں کے لوگوں کا رہن سہن، رسم و رواج،
ثقافت, آرٹ اینڈ کرافٹ, کلچر, غیر ملکیوں کو اپنی طرف راغب کرتا ہے. اس کے علاوہ آدیواسی زندگی اور ثقافت لوگوں کے لیے انجانی ہے. اسے جاننے اور سمجھنے کے لیے بھی لوگ آدیواسی قبائل کا رخ کرتے ہیں. اگر دیہی ثقافت, آدیواسی زندگی اور ثقافت جیسے عوامل کو سیاحت میں شامل کیا جائے تو سیاحت کو سوشل ڈائمنشن حاصل ہوتی ہے اور جو عوامل نظر انداز ہو چکے ہیں انہیں فروغ دیا جا سکتا ہے. کئی علاقے سماجی تحریکوں کی وجہ سے شہرت حاصل کر لیتے ہیں. مہاراشٹر کے میل گھاٹ میں آدیواسی زندگی, بابا آمٹے کی تحریک, رالے گنج سدھی, ہیورے بازار, یہ اور اس طرح کے کئی مثالی گاؤں کی سیر وغیرہ کے توسط سے سیاحت کے ذریعے سماجی واقفیت پیدا ہوتی ہے اور ان علاقوں کو فروغ حاصل ہوتا ہے. بھارت میں اس قسم کی سیاحت کے لیے بہت زیادہ امکانات ہیں. لہذا مستقبل میں سیاحت ملکی معیشت کا ایک اہم جز بن سکتی ہے. سیشن کے آخر میں آپ کے لیے کچھ ہیلپ فل ٹپس. کسی علاقے میں سیر کے لیے جاتے وقت اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں. ساحل سمندر کی سیر کرتے وقت مد و جزر کے اوقات سے واقفیت رکھیں. مقامی رہنما کے بغیر یعنی گائیڈ کے بغیر ساحل سمندر, پہاڑیوں کی چوٹی, جنگل, نامانوس غار یا دیگر مقامات کی سیر کو نہ جائیں. آج کل سیلفی کا چلن عام ہو گیا ہے. سیر و سیاحت کی تصویریں لینا, اسے اپنے دوستوں, عزیزوں, رشتہ داروں کے ساتھ سوشل میڈیا پر شیئر کرنا عام بات ہے. مگر خیال رکھیے ساحل سمندر کے پتھروں, پہاڑوں کے کناروں یا جنگلی جانوروں کے ساتھ سیلفی نکالنے سے پرہیز کریں. یہ آپ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. سمندر کے گہرے پانی میں اترنے اور تیرنے سے بچیں. سیاحتی مقامات کو صاف رکھنے کی کوشش کریں. یہ دیکھ رہے ہیں آپ گندگی کا ڈھیر. جو سیاح آتے ہیں ان میں سے کچھ سیاحت کے ساتھ اپنے پیچھے یہ گندگی چھوڑ جاتے ہیں جس سے ماحول کی آلودگی پیدا ہوتی ہے, سیاحتی مقام کی خوبصورتی خراب ہوتی ہے اور دھیرے دھیرے سیاحوں کی آمد کم ہو جاتی ہے. اس لیے ضروری ہے سیاحتی مقامات کو صاف رکھنے کی کوشش کی جائے. سیاحتی مقامات پر موجود جانوروں اور پرندوں کو ضرر پہنچانے والا کوئی کام نہ کریں.
سیاحتی مقامات پر آپ نے اکثر مختلف ہدایتی تختیاں دیکھی ہوں گی. یہ تختیاں سیاحوں کی رہنمائی کے لیے ہیں. سیاحتی مقامات پر لگائی گئی تختیوں کو پڑھ کر ان پر درج ہدایات پر سختی سے عمل کریں. ان ہدایات پر عمل کر کے یقیناً آپ کا سفر خوشگوار اور سیف ہو سکتا ہے. ٹریول اسمارٹ، ٹریول سیف. آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے. السلام علیکم.